अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीज़ जहांगीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉटलाइट। कहते हैं मीडिया अपने आप पर तंकीद नहीं करता, मगर आज हम ये गुस्ताखी करके देख ही लेते हैं। हमने पाकिस्तान के नामवर सहाफ़ियों को अपने इस प्रोग्राम में दावत दी है। हमारे साथ हैं हामिद मीर साहब। आप सहाफ़त के एक मुश्किल मरहले से उस वक्त गुजरे जब अप्रैल 2014 में कराची में आप पर हमला हुआ, लेकिन शुक्र है कि आपकी जान बची रही। ज़ियाउद्दीन साहब, 50 साल से आप इसी मुल्क में सहाफ़ी हैं और आईने की तरह आपकी जो सहाफ़त है वो साफ़ और शफाफ है। हमारे साथ मुजाहिद बरेलवी साहब कराची से हमें ज्वाइन कर रहे हैं। पाकिस्तान के नामवर और गैर जानिबदार सहाफ़ी हैं जो अवाम में काफ़ी मकबूल हैं। और फरजाना अली हमें पेशावर से ज्वाइन कर रही हैं और ऐसी मेरी बहादुर सहाफ़ती कॉलीग हैं, वो खातून हैं जो वाहिद खातून ब्यूरो चीफ हैं पेशावर के अंदर। आप सबका बहुत शुक्रिया। और सबसे पहले हम देखते हैं कि हमने एक रिपोर्ट बनाई है और उसके अंदर महमल सरफराज हैं जो एक मीडिया एक्सपर्ट हैं, वो क्या कहती हैं। हाल ही में जो पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान क्रिकेट मैच की बात हुई, उसके ऊपर मीडिया का जो नजरिया है उस पर क्या कहती हैं, आइए देखते हैं। इंडिया और पाकिस्तान का मीडिया एक दूसरे से शायद बाजी ले जाने की कोशिश करते हैं कि कौन कितना जिंगोइस्टिक है। बात क्रिकेट की हो या बात बॉर्डर टेंशन, दोनों मुल्क एक दूसरे के दरमियान इतनी ज़्यादा टेंशन फैलाने की कोशिश करते हैं, इतना ज़्यादा बढ़ावा देते हैं, इतना सेंसेशनलाइज करते हैं कि ऐसे लगता है कि आज नहीं तो कल जंग हो ही रही है। अगर पाकिस्तान की और भारत के उम्मतें अपने अपने मीडिया की बातें सुनती होती तो अब तक तो कई जंगें हो चुकी होती, शायद 100 के करीब जंगें हो चुकी होती। तो इन दोनों मीडिया के ऊपर अगर छोड़ दिया जाए तो पाक भारत में कभी भी ताल्लुकात बेहतर नहीं हो सकते। पाकिस्तान की टीम में कैसे खलबली मची हुई है और हम तो कह ही रहे हैं कि अगर हमसे पंगा लोगे तो बहुत महंगा पड़ने वाला। भारतीय मीडिया और एंकर्स अभी से मुस्तकिल अल्फाज के बाउंसर्स करा रहे हैं, पर अवाम ये भी सवाल करती है कि मीडिया की तरजीहात ठीक नहीं है। येलो जर्नलिज्म यहाँ पे चल रही है और हकीकत के बिल्कुल बरअक्स चल रही है। 70% जो है इनकी 22 बातें होती हैं और 30% ये इम्पार्शियल है। नहीं, ये तो हकीकत पे जो मबनी होती है वो चीज़ एक्सप्लेन करते हैं। कुछ ड्रामे करते हैं, कुछ हकीकत देते हैं, कभी बार 50% बताते हैं, 50% छुपाता है। हकाइक से पर्दा भी कभी कभी उठाते हैं, ज़्यादातर सनसनीखेज बनाते हैं, खबरों को मसाला लगाते हैं उसे, ठीक है, और कोई काम नहीं है मीडिया कि जितना सुनते हैं तो ऐसा लगता है कि ठीक है, नॉर्मल ही है। हाल ही में मुस्तफा कमाल मीडिया पर छाए रहे जैसे कोई और खबर मुल्क में है ही नहीं। मुस्तफा कमाल की पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस 2 घंटे नशर की गई, दूसरी को 1 घंटा और तीसरी को 50 मिनट दिए गए, जबकि मुल्क के वजीर आजम की तकारीर को पिछले ही कुछ हफ्तों में औसतन 15 से 20 मिनट ही मीडिया चैनलों ने चलाया। और कल तो वजीर दाखिला चौधरी निसार मुस्तफा कमाल की कवरेज पर मीडिया पर बरस पड़े। केसेस और इतने सीरियस केसेस हवा में नहीं बनते, इनकी मीडिया ट्रायल्स भी नहीं होती कि शाम के वक्त वो एक मखसूस टाइम होता है, वहां जो लोग जिनको दावत दी जाती है वो इतने चौके और छक्के लगाते हैं कि असल जो मफहूम है वो डिस्टॉर्ट हो जाता है। मैंने बड़े जिम्मेवारान लोगों से ये सुना कि एग्जैक्ट पे तो कमेटी बन गई फौरी, इस पे क्यों नहीं बनी, इस पे भी फौरी कमेटी बनी और FIA की बनी। तो अपने रिकॉर्ड क्लियर कर लो यार। मैं अब हर मीडिया चैनल पर आके पोजीशन क्लैरिफाई नहीं कर सकता, मगर खुदा के लिए हकायक को और सच्चाई को भी अपने नजदीक आने दो। और ये बड़े बड़े जो इंटेलेक्चुअल्स आके जो मुंह में आता है कह देते हैं, मुझे बस अफसोस ही होता है। इनको यही नहीं पता जब ये कहते हैं कि नहीं जी कमेटीज को कोई फायदा नहीं, ये कर दो और वो कर दो, तो क्या ये भी वादा करते हैं कि ये कर दो और वो कर दो का क्या मतलब है? सवाल यह है कि पाकिस्तान में कोई और खबर नहीं कि घंटों एक ही खबर मीडिया पर छाई रहती है। पाकिस्तान की अस्करी और सियासी क़यादत इस वक्त सऊदी अरब के एक अहम दौरे पर है, पर क्या मीडिया ने ये तहकीकात की कि इस दौरे के असल मकासद क्या हैं? क्या इसकी वजह ये तो नहीं कि पेमरा ने माजी में सऊदी अरब पर रिपोर्टिंग करने पर मीडिया को खबरदार किया था कि टॉक शोज में होने वाली गुफ्तगू से बरादर मुमालिक के साथ ताल्लुकात को ठेस पहुंच सकती है। मीडिया कुछ हलकों के गुस्से का निशाना बना जब पूरे मीडिया ने मुमताज कादरी के जनाजे को ब्लैकआउट किया। हैरान कुन बात यह है कि आज से सिर्फ 3 साल पहले यही मीडिया
इन्हीं हलकों को भरपूर कवरेज दे चुका है। याद है आपको दिफाए पाकिस्तान, जिन्होंने तान लिया था कि पाकिस्तान की इज्जत इनके हाथ में है। तब तो पेमरा ने फुर्ती नहीं दिखाई, तब ना आप फिरका वराना फसादात को हवा दे रहे थे और ना ही आपके सफारती ताल्लुकात किसी पड़ोसी ममालिक से खराब हो रहे थे। तो सवाल ये है कि मीडिया बाकी माशरे का वॉच डॉग है या कुछ अनासिर इसको अपने मकासद के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। ज़िया साहब, आप इस मुल्क में कई अरसे से सहाफत कर रहे हैं। अब जो आपने नया एक ड्रामा अनफोल्ड होते देखा है, कई घंटों मुस्तफ़ा कमाल की प्रेस कॉन्फ्रेंस चलती रहती है, तो जो सवाल हमने इस रिपोर्ट के जरिए उठाए हैं, क्या वो जायज़ है, नहीं जायज़ है? देखिए, मुझे एक कहलाता है ऑफिशियली सर्टिफाइड ट्रुथ जी, वो आप चाहें या ना चाहें उस ऑफिशियली सर्टिफाइड ट्रुथ को आप लेकर चलना पड़ता है आपको। एक तरफ से ये बात है। दूसरा ये कि पाकिस्तान का मीडिया जो है ना, जिन सर्कमस्टांसेस में काम कर रहा है, जिस सिचुएशन में काम कर रहा है, वो यूनिक है। अच्छा। एक तो इमीडिएटली कुछ 80 के करीब जो है ना वो चैनल्स हम आ गए और उनको चलाने के लिए जो प्रोफेशनल्स की ज़रूरत है, शायद उतनी अवेलेबिलिटी उनकी नहीं है। तीसरी बात है कि एक ज़माना था जब वो सिर्फ प्रिंट मीडिया वो करता था, तो इंडस्ट्रियलिस्ट या कॉमर्स में जो दुकानदार वगैरह होते थे, वो मीडिया में आते हुए झिझकते थे, इन्हें इन्वेस्ट करने से झिझकते थे। लेकिन इस वक्त जो है ना, तकरीबन 90% जो है, जो इन्वेस्टर्स हैं मीडिया के, वो या तो कोई इंडस्ट्रियलिस्ट है या कोई कमर्शियल ऑर्गेनाइजेशन चलाता है, कोई एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन चलाता है, तो उनके जो है ना काफी वेस्टेड इंटरेस्ट हो जाते हैं। हामिद मीर साहब, क्या वाकई में ये कमर्शलाइजेशन हुई है, वेस्टेड इंटरेस्ट हुए हैं? क्योंकि एक तरफ से आपको याद होगा कि अल्ताफ हुसैन की स्पीचेस जो हैं वो कई घंटे चलते रहते थे, वो कैमरामैन से लेके टिश्यू पेपर लाने तक को सलाम करते थे, हम वो भी दिखाते थे। आज उनके जो दुश्मन है उनकी भी हम शुरू से लेके आखिर तक उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस दिखाते हैं। वहां पे फरजाना अली रोती रहती है, कहती जी शबकदर के अंदर ब्लास्ट हो गया, वो उसके ऊपर तो आप बात नहीं करते, ये दिखाते रहते। ये कमर्शियल इंटरेस्ट है। देखिए, कमर्शलाइजेशन तो पूरी दुनिया में है, लेकिन ये प्रॉब्लम है, एक तो पाकिस्तान का मीडिया जो है वो आज़ाद नहीं है इस वक्त, उसकी आज़ादी दिन ब दिन कम हो रही है। बल्कि मैं ये तक कहने की जिसारत करूंगा कि परवेज़ मुशर्रफ के दौर में बहुत प्रॉब्लम्स थे, वो बहुत मुख्तलिफ तरीकों से आर्म ट्विस्टिंग करते थे, ब्लैकमेलिंग करते थे, प्रेशराइज करते थे, लेकिन उस वक्त आज़ादी ज्यादा थी। अच्छा, इस वक्त आज़ादी कम है। बलोचिस्तान के जर्नलिस्ट आपसे वैसे इत्तेफाक नहीं करेंगे इस बात पे? किस बात पे? कि उस वक्त आजादी ज्यादा थी। नहीं, उस वक्त बलूचिस्तान के मसले पे मैंने तो बहुत बात की है उस जमाने में। ब्लैकआउट था, टोटल नहीं ब्लैकआउट था, वो देखिए ना, केबल बंद हो जाती है। आपने जरूर की थी, मगर मैं खुद वहां पे मौजूद थी जब अकबर बुख्ती साहब का कत्ल हुआ था और पूरे क्वेटा के अंदर ब्लैकआउट था। डॉन के इश्तिहार बंद, लेकिन हमने अकबर बुख्ती साहब के मर्डर पर भी हमने प्रोग्राम किए थे। प्रोग्राम आपने किया होगा, मगर ओवरऑल मेरा ख्याल है मीडिया के अंदर काफी ज्यादा उसके ऊपर कदगन लगाई गई थी। देखिए, कदगन थी, लेकिन इस वक्त तो ये है कि प्रॉक्सीज बैठ गई है ना, उस वक्त उनकी प्रॉक्सीज नहीं थी, उस वक्त भी लोग थे। इस वक्त मुख्तलिफ जो इंटरेस्ट ग्रुप्स हैं उनकी प्रॉक्सीज बैठ गई हैं। जर्नलिस्ट पीछे चला गया है, एंकर आगे आ गए हैं। लोग एंकर की शक्ल देख के कहते हैं यही जर्नलिस्ट है। अभी जो आपने रिपोर्ट दिखाई है उसमें जो मीडिया पे लोग क्रिटिसिज्म कर रहे हैं, वो एक्चुअली उनको प्रॉब्लम कुछ एंकर्स के साथ है, जो कि जर्नलिस्ट नहीं है। तो मैं फिर ये कहूंगा, मैं रिपीट करता हूं, परवेज मुशर्रफ के दौर में मीडिया के पास ज्यादा आजादी थी, अब कम है, इसलिए क्योंकि वेस्टेड इंटरेस्ट बढ़ गए हैं। आपका ये कहना है वेस्टेड इंटरेस्ट बढ़ गए हैं। पर मुझे आप बात करने थे ना, आप जी आपने एक बड़ी अहम बात की है। परवेज मुशर्रफ के दौर में बराह रास्त जर्नलिस्ट को और एंकर को थ्रेट किया जाता था और उसको मैनेज करने की कोशिश की जाती थी। अब मालकान को मैनेज कर लिया गया है, ये है फर्क। मालकान को मैनेज कर लिया गया है। मुजाहिद साहब, आप इससे मुत्तफिक हैं? चूंकि एक कमर्शलाइजेशन की भी बात आती है, कहते हैं लोग कि जी कराची के ऊपर ज्यादा फोकस इसलिए भी रहता है क्योंकि वहां पे ये जो रेटिंग मीटर है वो ज्यादा है, कोई 880 मीटर है, जिसके वजह से 225 सिर्फ कराची के अंदर है। क्या ये वजह तो नहीं है कि MQM से रिलेटेड या कराची से रिलेटेड जो सियासत है उसके ऊपर ज्यादा फोकस रहता है? देखिए, एक तो मेरे सीनियर बल्कि उस्ताद का दर्जा रखते हैं ज़ियाउद्दीन साहब यहाँ तशरीफ फरमा है, और ये हुए और निसार उस्मानी साहब हुए
اور ان لوگوں سے ہم نے یہ سیکھا کہ کب بولا جائے, کیا لکھا جائے, گائے بگائے پوچھتے رہتے تھے. اور اصل جو آزادی صحافت کی لڑائی تو وہ تو ضیاء الحق کے دور میں ہوئی, اور خیر ایک بھٹو صاحب کا بھی دور ہوا. لیکن میں صرف کہنا یہ چاہ رہا تھا کہ آج جو ہے ہمارا مسئلہ, اور میں نے کہا نا ضیاء صاحب بیٹھے ہیں, لگتا اچھا نہیں ہے کہ ہم سمجھتے تھے کہ ہمارا مسئلہ آزادی اظہار ہے, ہمارا مسئلہ جمہوریت ہے, ہمارا مسئلہ آمریت اور فوجی آمریت کے خلاف لڑنا ہے. آج جو ہم لوگ چینلوں میں کام کر رہے ہیں, ہمارا مسئلہ اب آزادی اظہار نہیں, جو ہمارا مالک ہے اصل میں وہ یہ تعین کرتا ہے کہ ہماری پالیسی کیا ہوگی. اس کو سپورٹ کرنا ہے, اس کو نہیں سپورٹ کرنا ہے, اس کا نام لینا ہے, اس کا نام نہیں لینا ہے. کم از کم میں تو اپنے تھوڑے بہت تجربے کی بنیاد پر ہی کہتا ہوں کہ پاکستانی جو ہمارا جو موجودہ ہے, ہم لوگ بڑے بڑے لڑائی کی, جیل گئے, تھانہ کچہری گئی, ہمیں کبھی فکر نہیں ہوئی کہ ہمارا تصویر نہ دکھائی جائے, نام نہ آئے. وہ اس وقت مسئلہ ہم کیونکہ ایک مقصد کے لیے لڑتے تھے. اب سب جانتے ہیں کہ آپ ایک گروپ کے خلاف, آپ دیکھیں کبھی آپ نے سوچا, ضیاء صاحب یہاں موجود ہیں, کہ ایک گروپ کا چینل دوسرے گروپ کے چینل کے خلاف انتہائی نازیبا استعمال کرتا ہے. آپ کا مطلب یہ ہے کہ میڈیا وار نہیں ہو رہی, سیٹ وار ہو رہی ہے جس کے اندر صحافی محض استعمال کیا جا رہا ہے. بالکل استعمال ہو رہی ہے صحافت اس وقت, صحافی. مگر آپ سب مجھے بتائیں, ادھر فرزانہ میں آپ کی جانب بڑھتی ہوں. آپ پشاور کے اندر بیٹھی ہوئی ہیں, آپ نے مجھے فون کر کے کہا کہ بی بی یہاں پہ شب قدر کے اندر اتنا بڑا بلاسٹ ہو گیا, آپ لگے ہوئے مصطفیٰ کمال کے پیچھے, کوئی خبر ہے کوئی خبر نہیں ہے, آپ کم از کم اس کا تعین تو کریں کہ یہ خبر ہے یہ خبر نہیں ہے. تو ایک بات مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ سیٹ کا کیا انٹرسٹ ہوگا کہ مصطفیٰ کمال کی پریس کانفرنس چلتی چلی جائے. دیکھیں یہ تو آپ کو بھی پتہ ہے, اور مجھ سے پہلے یہ بات میرے سینئرز بھی کہہ چکے ہیں کہ مصطفیٰ کمال کے پیچھے یہ جو ڈرامہ اب چل رہا ہے کچھ عرصے سے, اس کے پیچھے کون ہے یہ تو میرے خیال میں سب کو پتہ ہے, اب دوبارہ اس کو دہرانے کی ضرورت نہیں ہے. وہی لوگ جو الطاف حسین کو ایک 3 گھنٹے سے لے کر 3 گھنٹے تک چلایا کرتے تھے, اب وہ 50 منٹ اور 1 گھنٹے تک دوسروں کو لے کے آ گئے ہیں. اور اس چیز کا دیکھیں, خیبر پختونخوا میں بیٹھے ہوئے جرنلسٹ کو بہت اچھی طرح ادراک بھی ہے اور میرا خیال میں سمجھ بھی ہے کہ ہم نے کب بولنا ہے اور کب نہیں بولنا. اسی لیے تو وہ کسی نہ کسی کا PRO بن کے رہ گیا ہے, بلکہ میں کہوں اسٹریٹ اوے, اگر میں یہ کہوں کہ وہ اسٹیٹ کا PRO بن کے رہ گیا ہے تو کوئی اس میں شک نہیں ہے. آپ یہ دیکھیں نا کہ یہاں امن چوک میں بچوں کی مائیں, جن کے بچے بے دردی سے ایک سکول میں مار دیے گئے, وہ ان کے لیے ایک ریلی نکالنے کے لیے امن چوک پہ اکٹھے ہوتے ہیں, اور ہر ادارے کو فون کر کے کہہ دیا جاتا ہے کہ آپ نے وہاں نہیں جانا. میں وہاں اکیلی کھڑی ہوئی تھی, اور آج ٹی وی میری سپورٹ کر رہا تھا کہ ٹھیک ہے آپ کور کریں, ہم آپ کے پیچھے ہیں, اور باقی کوئی بھی چینل کا کوئی بھی بندہ نہیں آیا. تو اب آپ دیکھیں نا کہ ہمارے جو دھاگے ہیں وہ کس کے ہاتھ میں ہیں. اچھا فرزانہ, میں آپ کو کاٹ نہیں رہی, میں نے وقفہ لینا ہے تو میں آپ کو سینسر نہیں کر رہی, مگر یہ سوال اٹھانا بہت ضروری ہو گیا ہے کہ نیشنل انٹرسٹ کی آڑ میں کہیں سینسرشپ تو نہیں ہو رہی. اس پہ ہم بات کریں گے ایک وقفے کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. فرزانہ, بریک سے پہلے آپ نے بتایا کہ آپ کو کتنی مشکل ہوتی ہے KPK میں رپورٹنگ کرنے سے, آپ کو کئی لوگ, کئی فیکشنز, کئی انٹرسٹ آپ کو روکتے ہیں. یہ بتائیے کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ جس طرح حامد میر صاحب نے کہا کہ کیا اب زیادہ آپ کے اوپر پریشر ہے بنسبت مشرف کے دور میں؟ دیکھیں یہ لوگ بات کر رہے ہیں کہ مشرف کے دور میں سینسر تھا یا ضیاء الحق کے دور میں سینسر تھا اور بات کرنے سے روکا جاتا تھا, لیکن مجھے تو اب یہ لگتا ہے کہ ہر ایک اینکر کے منہ میں کسی نہ کسی نے زبان فٹ کی ہوئی ہے. جس طرح کے وہ الفاظ چاہتے ہیں ان سے بلواتے ہیں, جس طرح کا اسکرپٹ ہوتا ہے اس کو پڑھا جاتا ہے. اب یہ دیکھیں نا کہ شب قدر میں دھماکہ ہوتا ہے اور آپ کو سارا وقت جو ہے ٹی وی مصطفیٰ کمال دکھا رہا ہے. مصطفیٰ کمال میں کیا نئی بات تھی؟ 3 دن سے وہ وہی باتیں دہرا رہا تھا جو کہ اس دن بھی ہوئی. یہاں ہمارے 17 لوگ مر گئے تھے, ان میں بچے بھی شامل تھے, خواتین بھی شامل تھی, ہماری پولیس نے قربانی دی. اچھا, اور دوسری بات یہ ہے کہ چاسدہ کے دھماکے کو آپ لائٹ مت لیں. مومن سے جڑا ہوا وہ ڈسٹرکٹ ہے اور شب قدر اس کی تحصیل ہے.
ایجنسیوں کو پتہ تھا 3 دن پہلے کہ ایک خودکش حملہ آور جو ہے ادھر ہے اور وہ حملہ کرنے والا ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ قادری کے واقعے کے بعد عدالت اور سیکیورٹی فورسز ان کی ہٹ لسٹ پر تھے، پھر آپ نے کیسے نظر انداز کر دیا؟ ٹھیک، یہ مطلب یہ کیا ایشو اٹھانے والا نہیں تھا؟ اٹس اے گڈ پوائنٹ ضیاء صاحب، آپ نے ایک بڑا اسٹرانگ پوائنٹ لیا جب ممتاز قادری کا جو فیونرل تھا وہ اٹھایا جا رہا تھا، ہم نے کسی نے بھی اس کی کوریج نہیں کی، ہم نے بلکہ اس کی خبر تک نہیں دی، آپ نے کہا کہ یہ صحیح نہیں تھا، مگر پیمرا کا یہ کہنا ہے کہ اگر ہم دکھاتے تو اشتعال پیدا ہونا تھا۔ دیکھیے منیزے، ایک پروفیشنل ایڈیٹر جب بیٹھا ہوتا ہے نا، اسے پتا ہوتا ہے کہ خبر تو آپ روک نہیں سکتے، خبر کو روکنا جو ہے نا یہ یعنی آپ کے انٹرسٹ میں نہیں ہے، نہ قومی انٹرسٹ میں نہ ملک کے انٹرسٹ میں، خبر تو دینا ہے، لیکن ایک ایڈیٹر جو ہے نا اسے پتا ہوتا ہے کہ نیشنل انٹرسٹ کیا ہے، یعنی وہ اس نے جو جس قسم کی ایجوکیشن اس نے حاصل کی ہوئی ہے، جو کچھ بھی اس کی ٹریننگ ہوئی ہے، اس کے ذہن میں ہوتا ہے کہ میرا نیشنل انٹرسٹ کیا ہے، وہ اسی کے بیسس پہ وہ اس کو ایڈٹ کرتا ہے اس خبر کو پراپرلی اور پھر دکھاتا ہے۔ یعنی گلوریفیکیشن آف ٹیررزم جو ہے نا وہ اس کے ذہن میں ہوتا ہے کہ بھئی یہ میں نہ کروں، تو وہ آپ ایڈیٹر کے اوپر چھوڑ دیں، مگر خبر دینی چاہیے تھی۔ پیمرا کے پاس کوئی حق نہیں ہوتا ہے کہ اختیار نہیں ہوتا ہے کہ وہ کسی کو خبر کو سنسر کرے۔ میر صاحب آپ کی اس پہ کیا رائے ہے؟ دیکھیں، آپ غور یہ کریں کہ ممتاز قادری کے جنازے میں کون لوگ شامل تھے۔ اکثریت تھی بریلوی مکتبہ فکر کے علماء کی، ٹھیک ہے، یہ وہ لوگ ہیں جب طالبان خود کچھ دھماکے کرتے تھے تو یہ طالبان کی مذمت کیا کرتے تھے۔ اب یہ جو میں کہہ رہا ہوں پرویز مشرف کے دور میں پریشر کم تھا، اب زیادہ، اس کی وجہ یہ ہے کہ میں اسی کی مثال دینا چاہ رہا ہوں آپ کو، اسی ایک واقعے کی۔ پرویز مشرف کے دور میں صرف حکومت یا حکومت کے ادارے جو ہیں وہ پریشرائز کرتے تھے، اب سول حکومت بھی پریشرائز کرتی ہے، جو دوسرے نان سول ادارے ہیں وہ بھی پریشرائز کرتے ہیں، طالبان، لشکر جنگوی وہ علیحدہ دھمکیاں دیتے ہیں، اور یہ لوگ جو پہلے میڈیا کے ساتھ کھڑے ہوتے تھے، مفتی منیب الرحمان صاحب، مفتی غلام سرور قادری صاحب، مولانا امین الحسنات شاہ صاحب جو اسٹیٹ منسٹر فار ریلیجس افیئرز بھی ہیں، اب یہ بھی میڈیا کو کرٹیسائز کر رہے ہیں سارے، یعنی کہ ایسا لگ رہا ہے کہ پوری جو سوسائٹی اور پولیٹیکل پارٹیز کا پریشر علیحدہ ہے۔ آپ پیپلز پارٹی والوں سے بات کر لیں، ان کے مسائل علیحدہ ہے، نون لیگ سے بات کر لیں، ان کے مسائل علیحدہ ہیں۔ الطاف حسین صاحب کہتے ہیں جی مجھے نہیں دکھاتے، آپ عدالتی حکم پہ عمل درآمد کر رہے ہیں۔ پاکستان کا میڈیا اس وقت کراس فائر میں ہے، اسٹیٹ ایکٹرز، نان اسٹیٹ ایکٹرز سارے ہمیں جو ہے نا سینسر کر رہے ہیں۔ میر صاحب پھر میرا ایک سوال ہے، اگر میڈیا اتنا کمزور ہے اور کسی کے پریشر میں وہ آ جاتا ہے، تو پھر میرا سوال یہ ہے کہ طاہر القادری صاحب، مجاہد صاحب آپ کو یاد ہوگا طاہر القادری صاحب، ان کی تو کوئی خاص بڑی پولیٹیکل پارٹی نہیں تھی، تو جو گھنٹے طاہر القادری صاحب تقریر کرتے تھے اور ٹیشو پیپر سے اپنا پسینہ صاف کرتے تھے وہ تک ہم دکھاتے تھے، تو ان کا پریشر بھی ہم برداشت نہیں کر پائے۔ ان کے پیچھے کون تھا؟ کون تھا میر صاحب؟ ان کے پیچھے اس وقت کی بہت طاقتور غیر سیاسی قوتیں تھی جن کا میں نے نام لیا تو پھر آپ کو نوٹس آ جائے گا پیمرا سے۔ ہاں، اور ویسے آپ کو نام لینا بھی نہیں چاہیے چونکہ آپ سب مطلب آپ ہمیں بہت پیارے ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ آپ تندرست رہیں۔ مجاہد صاحب دیکھیں، ذوالفقار مرزا کو غالباً 2.25 گھنٹے تک دکھایا گیا، ہاں صحیح کہہ رہے ہیں، اور وہ اس شک کی کیا حیثیت تھی؟ کچھ لوگ اس کی بنیاد پر کہہ رہے تھے پیر پارٹی تقسیم ہو گئی، تو آپ کس کس کی مثالیں دیں گے کہ 2 گھنٹے اس کو دکھایا گیا، مصطفیٰ کمال کو دکھایا گیا، فلاں کو دکھایا گیا؟ اور میں پھر اس بات پر زور دوں گا کہ یہ اگر حامد میر صاحب ہو سکتا ہے، ماشاءاللہ بڑے بہادر جرأت مند ہیں اور بڑے سینئر ہیں اور بڑے بااثر ہیں، یہ اپنی مرضی کے مطابق پروگرام کرتے ہوں، اور اسی طرح کچھ اور اینکر، میں تو یہ سمجھتا ہوں اس دشت نوردی میں قدم رکھے ہوئے کہ میں تو بغیر اپنی مرضی کے پروگرام نہیں کرتا، مجھے تو پورا سچ بولتے ہوئے، ہاں جھوٹ نہیں بولوں گا، مجھ میں تو سچ بولنے کی ہمت اور جرأت نہیں ہے، میں نے بھی یہی وقت گزارا ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اب جو پہلے آزادی صحافت کی، آزادی اظہار کی لڑائی تھی، وہ جمہوریت کے لیے اور شہری آزادیوں کے لیے اور انسانی حقوق کے لیے تھی، اب ہم اپنے اپنے اداروں کے ملازم ہیں۔ وہ دن گئے کہ کہتے تھے نوکر نہیں میں، غالب نے کہا تھا غالب وظیفہ خوار ہو دو شاہ کو دعا، تو ہم لوگ وظیفہ خوار ہیں، اس کا اعتراف کر لینا چاہیے کہ ہم اپنی خبر نہیں چھاپ سکتے، اور اس کی سبب یہ ہے کیا ہمارے اداروں کے مالکان، جیسا کہ ضیاء صاحب کہہ رہے تھے، بڑے بڑے سرمایہ دار، صنعت کار، آئے کون، تعلیمی اداروں کے مالکان بنے، وہ کیا کیا کر رہے ہیں، کس کس طریقے سے کر رہے ہیں، کیا ہم اپنے ان کی جو
جو سوری ٹو سے کوئی لفظ استعمال نہیں کرنا تھا, کیا ہم ان کے بارے میں گفتگو کر سکتے ہیں؟ اور جو سب سے بڑا جو برائی آئی ہے, اور اس میں آپ نے دیکھ رہے ہیں کہ خاص طور پر میں 3-4 بڑے گروپوں کو دیکھ رہا ہوں, باقاعدہ شہ سرخیوں سے وہ ایک دوسرے کے مالکان کو اور اداروں کو جو ہے یا ان کے حامیوں کو جو ہے وہ ہم سے خبریں لکھواتے ہیں کہ لکھو, اسٹاف رپورٹر اور وہ ایڈیٹر اور پرنٹر پبلشر ہم ہوتے ہیں, ایڈیٹر ہوتے ہیں اور یہ سب کرتے ہیں. تو ہم لوگ تو اب ٹول بن چکے ہیں. میں نے کہا نا کہ شاید 2-4 لوگوں اتنے بہادر میں تو نہیں سمجھتا کہ ہم اس وقت سوری ٹو سے ہمیں خطرہ حکومتوں اور وہ خیر وہ لشکر سپاہ اپنی جگہ ہیں, لیکن ہماری پالیسی وہی ہے جو ہمارے مالکان اخبار کی ہے. میں وہی بولوں گا یہ سوچ سمجھ کر کہ مگر کہیں ہمارا وہ حال تو نہیں ہوگا ضیاء صاحب کے ایک زمانے میں وہ جو پنجابی فلموں کا حال ہوا تھا کہ وہ گنڈاسے والی فلمیں بنتی تھی, آڈینس آگے نکل گئی, ڈائریکٹر ادھر ہی رہ گیا, تو سوشل میڈیا آ گیا. سوشل میڈیا کا کیا کردار ہوگا؟ کیا ہم اس کو امبریس کریں گے یا اس کو رد کریں گے؟ اب دیکھیں ممتاز قادری کے جو جنازے کی خبر ہے ہم نے تو نہیں دی مگر سوشل میڈیا پہ آ گئی, کوئی روک تو نہیں سکا اسے. یہ بات تو صحیح, یہ چیلنج ہے سوشل میڈیا کی طرف سے, اور سوشل میڈیا میں کوئی بھی کسی بھی جگہ پہ بیٹھ کر اپنی خبر وہ نشر کر سکتا ہے. اس کو نہ پیسوں کی ضرورت ہے نہ کچھ, کمپیوٹر چاہیے, کیمرہ بھی لاگو نہیں ہوتا. اور سائبر کرائم کے سلسلے میں کچھ کام ہو رہا ہے لیکن وہ بھی اتنی زیادہ تیز رفتاری سے نہیں ہو رہا ہے. لیکن ایک بات ہے, صحافت اگر کسی کو کرنی ہے تو اس کو ایک بات کا تو ضرور خیال رکھنا چاہیے, جیسا مجاہد کہہ رہے تھے اور ہمارے حامد میر کا بھی میرے خیال سے خیال یہی تھا کہ اپنی انٹیگریٹی جو ہے نا وہ مقدم ہے, اپنی جو کریڈیبلٹی وہ مقدم ہے. آپ اس کو کمپرومائز نہیں کر سکتے, چاہے جان کمپرومائز ہو جائے. میں نے جان کی جہاں تک تعلق ہے, یہ میں بتا دوں کہ بہت سے آرگنائزیشنز انہیں پتہ ہی نہیں ہے کہ ایک صحافی کی جان جو ہے نا وہ زیادہ امپورٹنٹ ہے بنسبت خبر کے, اور اس کو کیسے وہ خبر بھی ہو جائے اور اس کی جان بھی بچ جائے. یہ کسی ادارے کو میرے خیال سے ان کو نہیں پتا. ایک بات میں سوشل میڈیا کے حوالے سے کرنا چاہ رہا ہوں. دیکھیں سوشل میڈیا کا ٹھیک ہے پازیٹیو کردار بھی ہے, لیکن اس میں کچھ لوگ نیگیٹو اس کو استعمال بھی کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, مثلاً آپ اور میں بات کر رہے ہیں, آپ منیزہ جہانگیر ہیں, میں حامد میر ہوں, یہ ضیاء الدین صاحب ہیں, مجاہد بریلوی صاحب ہیں, فرزانہ علی ہے, سب جانتے ہیں, ہماری شکل کو بھی جانتے ہیں, ہماری آواز کو بھی جانتے ہیں. ٹھیک ہے, سوشل میڈیا پہ کوئی بھی ایک جعلی ایک اکاؤنٹ بنا کے جو مرضی الزام لگا دے, اس کی کوئی پکڑ نہیں ہے, کوئی پوچھنے کسنے والا نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ پاکستان کے کچھ طاقتور ادارے, کچھ انٹرسٹ گروپ جو ہیں وہ صحافیوں کو پریشرائز کرنے کے لیے, بلیک میل کرنے کے لیے سوشل میڈیا استعمال کر رہے ہیں. انہوں نے اپنے سائبر کمانڈوز یونٹ بنائے ہوئے ہیں, اور وہ سائبر کمانڈوز جو ہیں وہ جعلی نام سے حب الوطنی کے نام پہ جس کو مرضی غدار قرار دے گے, اس پہ جھوٹے الزام لگا دیں. آپ اگر کسی کانفرنس میں شرکت کے لیے بنگلہ دیش چلے جائیں گے, آپ پہ الزام لگ جائے گا کہ جی آپ نے را سے پیسے لیے ہیں. آپ انگلینڈ جائیں گے, سوشل میڈیا کہے گا کہ جی فلاں آدمی پاکستان سے فرار ہو گیا. جو مرضی الزام لگا دیں آپ کے بارے میں, آپ کی فیملی کے بارے میں. تو سوشل میڈیا جو ہے اس پر جرنلزم تو نہیں ہوتی, لیکن اس کا پاکستان میں اس کا انتہائی نیگیٹو استعمال کیا جا رہا ہے. البتہ جو سیولائزڈ سوسائٹیز ہیں وہاں پہ سوشل میڈیا کو پازیٹیو طریقے سے بھی استعمال کیا جاتا ہے. تو ابھی تک پاکستان میں سوشل میڈیا کا پازیٹیو استعمال کم ہے, نیگیٹو استعمال زیادہ ہے, اور سوشل میڈیا کو زیادہ تر پڑھے لکھے لوگ استعمال کرتے ہیں. تو اس میں جو پڑھے لکھے لوگ ہیں نا, ان کا مائنڈ سیٹ آپ دیکھیں کہ نیگیٹو ہے. عام کم پڑھا لکھا پاکستانی ہے نا, دیہاتی جو ہے وہ اتنا ویشیس, اتنا سازشی نہیں ہے. یہ بات سچ ہے, پڑھے لکھے لوگ زیادہ ویشیس ہیں, زیادہ سازشی ہیں. ابھی ملالہ پہ اور شرمین پہ جو جس قسم کی حرکتیں ہوئی ہیں سوشل میڈیا پہ, مگر وہ تو ایک خاص گروپ تھا. فرزانہ آپ کی جانب آؤں گی, چونکہ میں نے وقفہ لینا ہے چونکہ فرزانہ علی کی لائن ڈراپ ہو گئی ہے, مگر ایک بہت اہم سوال ہے کہ ایک زمانہ تھا جب ہمارے جو طالبان لوگ تھے وہ ہمارے ایک ایسٹس کہلائے جاتے تھے, مگر اب وہ زمانہ بدل گیا ہے, اب ضرب عضب شروع ہو گیا ہے. ان کے خلاف ہم نے ایک مہم شروع کی ہوئی ہے, اب ان کو ہم اسکرین نہیں دیتے مگر ان سے مذاکرات بھی کر رہے ہیں. ایک عجیب سی کشمکش میں میڈیا ہے کہ سب سے بڑی سٹوری ہے پاکستان, افغانستان, انڈیا کی سیکیورٹی, مگر اس کے اوپر ہم کھل کے رپورٹنگ نہیں کر سکتے. اس کا کیا اثر ہوگا آپ کے اوپر, آپ کے پاس جو انفارمیشن ہم لے کے آتے ہیں اس کے اوپر؟ اس پہ ہم بات کریں گے ایک بریک کے بعد.
नाज़रीन वेलकम बैक। ब्रेक से पहले हमने मीडिया के ऊपर भी तंकीद की, हमने मीडिया मालकान के ऊपर भी तंकीद की, मगर इधर मैं इतना ज़रूर कहूँगी कि इस हमाम में सभी नंगे नहीं हैं। कुछ ऐसे भी इदारे हैं जो प्रोफेशनल इदारे हैं, शुक्र है कि कुछ बचे कुचे रह गए हैं, कुछ बचे कुचे सहाफ़ी भी रह गए हैं। सो नॉट ऑल इज़ हामिद मीर साहब हंस रहे हैं, सब कुछ गलत नहीं है। फरजाना, आपकी जानिब आऊंगी। देखिए, एक जमाना था जब मैं आपके पास आई थी, एमएमए की हुकूमत थी और आप रिपोर्टर से आप डेस्क के ऊपर आ गई थी और आपने मुझे कहा था कि मुझे जो तालिबान है धमकी देते हैं कि मेरे मुंह के ऊपर वो एसिड फेंक देंगे खुदा ना खास्ता अगर मैंने रिपोर्टिंग की। आज ये है कि, और उस वक्त कोई आपकी मदद को नहीं आता था, आज ऐसा है कि आप मुझे ही फोन करके बताती हैं कि जी फलाने तालिबान ने या धमकाने तालिबान ने फोन किया, मगर हम खबर ही नहीं नशर कर सकते। तो मुझे समझ ही नहीं आती एक बात की कि क्या उस वक्त हुकूमत जो इनके साथ मायदे कर रही थी तब सही थी, या अब जो उनके खिलाफ लड़ रही है अब सही है, और हम अपने नेशनल इंटरेस्ट को, कौमी मुफाद को कैसे देखें? देखिए, मसला एक ये है कि हम नेशनल इंटरेस्ट को समझ ही नहीं पा रहे हैं। हुकूमत जो कर रही है वो अपनी लाइन पर वही कर रही है जो उसे करना है। जो उस वक्त प्यारे थे, जाहिर है हमारे प्यारे नहीं थे, वो अब अभी भी हमारे प्यारे नहीं है, लेकिन अब मुसीबत ये है कि वो उनके प्यारे नहीं रहे, तो अब हम खबर नहीं दे सकते। आपको याद होगा कि एक जमाना था कि टीवी पर यह तक दिखाया गया था कि एक एंकर बाजोड़ एजेंसी में जाके किस तरह से एक दहशतगर्द से रिटर्न लेटर लेता है शुमाली वजीरिस्तान में जाने के लिए। जी ठीक है, तो वो उस वक्त प्यारे थे इसलिए वो हीरो बना बना कर दिखाए जा रहे थे। आज वो दुश्मन हो गए हैं, तो फिर हमारे तो वो उस वक्त भी दुश्मन थे, आज भी दुश्मन है, लेकिन चूंकि वो हमारी हुकूमत के अब दुश्मन हो गए हैं, उनके प्यारे नहीं रहे, तो अब हमारे ऊपर मुसीबत है। और आप देखें, आपने इनसे बात की है सोशल मीडिया की, मैं आपको बताऊं कि चाहे आर्मी पब्लिक स्कूल का वाकया था या बेस का वाकया था, चाहे सदर यूनिवर्सिटी देख लें, मर्दान देख लें, शबकदर देख लें, जितना अच्छे तरीके से वो फेसबुक को और इंटरनेट को यूज कर रहे थे, वो लोग जिनकी कमरें तोड़ दी गई हैं जी, वो जिस तरह से लोगों के साथ मुखातिब थे और लम्हा बलम्हा आगाह कर रहे थे, वो तो शायद हम भी आगाह नहीं कर रहे थे। ठीक, अच्छा, तो यहाँ अंदाजा कर लें कि फिर हम कैसे रिस्क ले सकते हैं। जी मुजाहिद साहब, देखें, एक तरफ से तो हम इधर बात कर रहे हैं कि जी रियासत एक टाइम पे एक फैक्शन को फेवर करती थी, फिर दूसरे टाइम को एक फैक्शन को फेवर करती थी, मगर हमने ये भी देखा है कि कभी कोई सियासी पार्टी उनकी फेवरेट होती है तो कभी कोई दूसरी होती है, तो कभी कोई सियासी पार्टी मुहब्बुल वतन होती है, कभी कोई ट्रेटर होती है। तो जो मीडिया है वो इसको कैसे प्ले करता है? क्या हमने इसको एक गैर जानिबदार तरीके से देखा है या हमने इनके हाथों, जिसे कहते हैं हम इनके हाथों खेले हैं? एक तो मैं सॉरी टू से, यहाँ बड़े सीनियर लोग बैठे हैं, खासतौर पर ज़िया भाई, अच्छा नहीं लगता, पता नहीं क्यों हम सोशल मीडिया और मीडिया को इतना जोर देने लगे हैं और बज़म खुद हम लोग इतने खुदसर और इतने हमें मुतकब्बिर हो गए हैं कि हम समझते हैं हम मीडिया ही सब कुछ कर रहे हैं। सॉरी टू से, आपका ऐसा कोई रोल हम लोगों का नहीं। मई 13 के इलेक्शन देख लें और बाकी यहाँ कराची में लोकल बॉडीज के इलेक्शन देख लें और भी बड़े बड़े वाक़े देख लें। एक जमाना था कि अखबार में अगर एक कॉलम की खबर लगती थी तो वो कितना असर होती थी, हुकूमतें हिल जाती थी। टेलीविजन का भी दौर था, अब तो 15 चैनल हैं, 60 प्रोग्राम हो रहे हैं, एक दूसरे के खिलाफ लगे हुए हैं, इतना कंफ्यूजन है करंट अफेयर के हवाले से। और खासतौर पर आप जो सोशल मीडिया का जिक्र करें, मैं तो नहीं समझता कि उसका कोई बहुत ज्यादा सोसाइटी में इम्पैक्ट या फर्क लाता है। एक बहुत खास पढ़ा लिखा जो इसी में लगा रहता है, आम आदमी को, या हमारे यहाँ सलीम जान मजारी कहता है जो इलेक्शन लड़ता है, कहता है आप जो कुछ लिखते रहे फर्क नहीं पड़ता, मुझे वैसे ही वोट मिलते रहेंगे। अंदरून सिंध में आप करते रहिए, या आपने कराची में एमकेएम के बारे में क्या नहीं कहा होगा, कोई फर्क नहीं पड़ता।
तमाम इलेक्शन में देख लें। तो एक तो ये कि मुझे ऐसा लगता है कि हम लोगों ने एक मीडिया को ऐसा रख दिया कि जनाब ये सब मीडिया ही लड़ाई लड़ रहा है। कुछ गलतफहमी भी पैदा हो गई है कि नवाज शरीफ को हम बना सकते हैं, मिनिस्टर बना सकते हैं, हुकूमत पलट सकते हैं। कुछ लोगों को जो बड़ी खुशफहमी हो गई थी, ना वो हुकूमत पलट सकते हैं ना वो हुकूमत बना सकते हैं, कि कोई किसी वक्त शायद कोई मसला हो गया हो। लेकिन एक तो ये कि ये जो ओवर मुझे लगता है कि लाउड आप अपने सोशल मीडिया और मीडिया के बारे में गुफ्तगू करने लगे हैं, और हम लोग जो है जैसे मैंने कहा कि बड़े बादशाह गर लोग हो चुके हैं। हम समझते हैं जी हम फलां को आज उतार देंगे और हम फलां को गिरा देंगे और आज हमने ये किया, और खुद ही अपने को खराज तहसीन पेश करने लगे हैं। मुझे नहीं पता अपनी जद्दोजहद कुर्बानियों का जिक्र करते हैं कि हमने पता नहीं क्या क्या किया। तो सॉरी टू से, मैंने फिर कहा कि ज़िया साहब बैठे हैं, मैं बार बार ख्याल कर रहा हूँ कि जरा अपने को उनसे पूछ लेते हैं। ज़िया साहब अब इनसे मुत्तफिक हैं? देखिए मैं बताऊं आपको, इस मुल्क में बड़े बड़े वाक़यात हुए हैं जिस पे कमीशन बैठना चाहिए था, नहीं बैठा। कुछ बड़े वाक़यात पे कमीशन बैठा है, रिपोर्ट आई है, रिपोर्ट गायब हो गई है। कुछ कमीशन की रिपोर्ट आई भी है, उस पे उसको खोल कर तक किसी ने नहीं देखा। वो है वो कमीशन जस्टिस आपकी जो थी जावेद जब्बार की और जस्टिस नासिर हुसैन की, मीडिया कमीशन। वो इतनी बेहतरीन रिपोर्ट है, इट इज़ कॉल्ड रेड बुक नाउ। और उसमें ये हमारी जो खराबियां हैं हमारे मीडिया में, उन सबको डिटेल में उन्होंने डिस्कस किया है। उन खराबियों को ख़त्म करने के लिए उन्होंने रिकमेंडेशंस दिए हैं, लेकिन किसी ने आज तक, मुझे नहीं लगता, ना मीडिया वालों ने, ना मीडिया जो इंस्टीट्यूट में पढ़ाई जा रही है ना, जहाँ पर मीडिया सब्जेक्ट एज ए सब्जेक्ट, वहाँ किसी ने खोलकर उन स्टूडेंट्स को समझाया है। मतलब कि देयर हैज बीन एन एपैथी टुवर्ड्स दैट रिपोर्ट। लेकिन इसमें देखिए वो एक्चुअली वो मीडिया कमीशन रिपोर्ट इसलिए बनी थी कि हम खुद सुप्रीम कोर्ट में गए, हमने कहा हमारी अकाउंटेबिलिटी करें। लेकिन वो रिपोर्ट बहुत अच्छी है, ज़िया साहब बिल्कुल सही कह रहे हैं, लेकिन उसमें एक प्रॉब्लम था जिस पर हमने सुप्रीम कोर्ट में जो था उसको नहीं माना था। वो रिपोर्ट कह रही थी कि जो सीक्रेट फंड है इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री का, ये बिल्कुल लीगल है, ये जायज है, ये ऑपरेट होना चाहिए। हमने कहा ये ऑपरेट नहीं होना चाहिए, और सुप्रीम कोर्ट ने हमारी बात मानी। ये तो एक बात। दूसरी बात, जो आप नेशनल इंटरेस्ट की बात कर रही है ना, देखिए नेशनल इंटरेस्ट कोई चीज है ही नहीं है, पब्लिक इंटरेस्ट ही नेशनल इंटरेस्ट है। एक जर्नलिस्ट के लिए जो पब्लिक इंटरेस्ट है वही नेशनल इंटरेस्ट है। पब्लिक होगी तो नेशन होगी ना। मगर पब्लिक इंटरेस्ट क्या है? पब्लिक इंटरेस्ट ये है कि आप सच बोलें और जो भी को वाकया हो रहा है उसको आप सही तरीके से रिपोर्ट करें। लेकिन जहां पर हालात की नजाकत है तो उसका ख्याल रखते हुए आप उसको ओवर ग्लोरीफाई भी ना करें। जिस तरह के अब नहीं, मगर एडिटर तो खत्म हो गया। ज़िया साहब कह रहे थे एडिटर का होना जरूरी है, एडिटर तो खत्म हो गया, तो फिर कौन इस बात का तायुन करेगा कि आप ग्लोरीफाई किस चीज को कर रहे हैं? इनके केस में अगर वो बार बार वो तस्वीर नहीं दिखाई जाती, तो एडिटर बैठा होता वहां पर, तो ये सब कुछ नहीं। आपने कहा पब्लिक इंटरेस्ट क्या होता है? अब यू एग्री विद हिम? नहीं है, जो उन्होंने बात कही आप इससे मुत्तफिक हैं? हाँ बिल्कुल सही कह रहे हैं कि होना चाहिए था। लेकिन मैं आपको ये जवाब दे रहा हूँ। आपने कहा पब्लिक इंटरेस्ट क्या होता है। अब आप कह रही हैं जी कि एक तरफ पाकिस्तान जो है वो अफगान तालिबान के साथ मुज़ाकरात करवा रहा है, और दूसरी तरफ आपको पता है कि पाकिस्तान में आप अफगान तालिबान के किसी लीडर का इंटरव्यू कर लें तो कहा जाता है कि जी इन पर तो पाबंदी है, ये तो चल ही नहीं सकता। अब देखें यहाँ कंट्राडिक्शन आ गई है कि एक तरफ रोजाना अखबारों में खबर छप रही है कि पाकिस्तान जो है वो अमेरिका, चाइना और पता नहीं किस किस को ऑन बोर्ड करके तो अफगान तालिबान की काबुल गवर्नमेंट के साथ मुज़ाकरात करवा रहा है, और मरी में एक राउंड हो भी गया, राउंड हो गई है। अच्छा, अब एक जर्नलिस्ट की हैसियत से आपका, मेरा और हमारे जो साथी हैं उनका ये फर्ज बनता है कि हम इसको डिग आउट करें कि ये मुज़ाकरात में कौन कौन लोग हैं, क्या है, और जब हमने किया तो हमारे पर कदम लग गई। मुझे तो ऑफर कर दिया गया। किसने किया ऑफर? ये तो आज तक नहीं पता चला। हामिद मीर साहब पेम्ब्रा ने किया। ठीक है ना। तो अब रोड मैप क्या है टॉक्स का, कौन उसके किरदार हैं, पाकिस्तान की तरफ से कौन है, उधर से कौन है, ये एक पब्लिक इंटरेस्ट में खबर देनी है। आपके जो दोस्त गए हैं पेम्ब्रा के अंदर और आपके साथ ही उन्होंने ये सुप्रीम कोर्ट भी वो गए थे, तो ये मैं आखिरी सवाल करना चाहती हूँ मुजाहिद साहब से। मुजाहिद साहब देखें, कोड ऑफ एथिक्स पेम्ब्रा ने दिया था, वो कोड ऑफ एथिक्स के अंदर ये भी कहा गया कि जी आप आइडियोलॉजी जो है ऑफ पाकिस्तान वो है कायदे आजम की आइडियोलॉजी और अल्लामा इकबाल साहब की आइडियोलॉजी, और इस पे कोई बात ही नहीं की कि एग्जैक्टली वो है क्या। दूसरी तरफ से उस कोड ऑफ एथिक्स को किसी भी जर्नलिस्ट ने जाके चैलेंज ही नहीं किया। तो इसके अंदर हमारी भी कमजोरी नहीं है? यूनियंस आपने भी देखी हैं, हम सब ने देखी हैं, आज की यूनियंस में और कल की यूनियंस में जो माजी में थी,
کیا فرق ہے؟ کہاں جب ہم تنقید کرتے ہیں تو ہم صرف پیمرا کے اوپر نہیں کر سکتے، جس کو آج بی بی سی نے چوکیدار کہہ دیا ہے، مگر ہمیں اپنے اوپر بھی تو تنقید کرنی ہے. ہم بھی تو صحیح طرح سے منظم ہو کے نہیں لڑے ہیں. آپ سے کہا نا، ایک تو میں نے آپ سے کہا نا کہ یہ جو ہم سمجھتے ہیں کہ ہم سچ بول سکتے ہیں چینل پہ، تو ہم یہ کیوں نہیں بات نہیں مان لے کہ ہم نوکر لوگ ہیں، ملازم ہیں اپنے مالکان کے. سچ بولنا ہوگا. نہیں ملازم سے الگ ہو کے ہم ایک باڈی بھی تو ہے، ہم ایک انٹلیکچوئل باڈی بھی تو ہے. نہیں آپ جو میں بات کہہ رہا ہوں آپ سمجھتی ہیں اور سب جانتے ہیں. آپ کو پتا ہے کس طرح کہا جاتا ہے کہ یہ بات آپ کریں گے یا نہیں کریں گے، کان پر کہا جاتا ہے. آپ کو آف ایئر کیا گیا، آپ نے کہا نا، کیا کرا پھر آپ نے؟ تو کہنے میں کتنے لوگ آپ کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے؟ سب لوگوں کے ساتھ یہ ہو چکا ہے. مگر میں نے احتجاج بھی کیا مجاہد صاحب، اور پیمرا کے آگے میرے مالکان نے بھی احتجاج کیا. یہ میں آپ کو ٹیلی ویژن پر، اور میں نے بھی کیا. آج ٹیلی ویژن پر جو آج چینلوں پر جس طریقے سے یہ ڈرامے یہ جو دکھائے جا رہے ہیں، کرائم شو، کیا کیا نہیں ہو رہا. کچھ جرمانے کیے، میں نے تو سمجھتا ہوں کہ پیمرا نے کچھ اقدامات لیے ہیں، اچھے اقدامات لیے ہیں، کچھ چیک بیلنس ہو رہا ہے. مثلا کرنٹ افیئر تو ضمنی ہو گیا ہے. ان کو پتا ہے کہ ریٹنگ اب کس چینل کس پروگرام کی آ رہی ہے. وہ جو رات گئے دکھائے جاتے ہیں اور وہ کیا پروگرام دکھائے جاتے ہیں شاید میں اور آپ بیٹھ کے نہیں دیکھ سکتے. اب میں آزادی اظہار کر سب کچھ دکھانے دیں، دکھانے دیں ان سب کو. اچھا پبلک انٹرسٹ میں مجاہد صاحب مجھے اجازت دیجیے، میں ایک کنکلوڈنگ ریمارک ون لائنر ضیاء صاحب آپ سے لینا چاہتی ہوں. کیا حل ہے؟ ون لائنر مجھے دے دیں. جرنلسٹ کیا کر سکتا ہے اپنی بقا کے لیے، صحافت کی بقا کے لیے؟ ایک تو میرا تو ہمیشہ سے اپروچ رہا کہ یونین جو ہے نا، پی ایف فیڈرل یونین آف جرنلسٹ کو اسٹرانگ ہونا چاہیے، یونیفائڈ ہونا چاہیے. کیونکہ میرا تجربہ یہی ہے کہ ہم نے اس کو استعمال کر کے مالکان کو بھی ایک حد پہ رکھا اور حکومتوں کو ایک ہاتھ پہ رکھا. ضیاء صاحب بہت بہت شکریہ ہمارے اس پروگرام میں آنے کا. حامد میر صاحب، فرزانہ علی صاحبہ، مجاہد صاحب بہت بہت شکریہ. جس طرح ضیاء صاحب نے کہا کہ آپ یونین کو اسٹرانگ کریں، صحافی بھی اس طرح اسٹرانگ ہوگا اور صحافت بھی اس طرح اسٹرانگ ہوگی، مضبوط ہوگی. آج کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ.